अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनके आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज की जो वीडियो हम आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं, यानी आज का जो वाक़या है सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अन्हु का, वो बड़ा ही अजीबो गरीब और हैरत अंगेज है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, क्योंकि आज का हमारा वाक़या है हज़रत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अन्हु और एक जिन्नातों का खेत। मोहतरम नाज़रीन इकराम, खेत और बाबा ताज का क्या है यह वाक़या और क्या है इसमें दिलचस्पी और हैरत अंगेज बातें जानेंगे हम आज की इसी वीडियो में। तो मेरी आपसे मुहब्बाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी सब्सक्राइबर सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मोहतरम नाज़रीन इकराम, सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अन्हु ने हर मजहब और मिल्लत के लोगों से मोहब्बत रखते थे और ऊंचियाँ रखते थे। उन्होंने अपने दौर में एक ऐसा खिता यानी एरिया में जहां उनकी ज़रूरत थी, उस दौर में उस एरिया में दीन इस्लाम की वो खिदमत की जो अपने आप में एक बहुत बड़ी मिसाल है। बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अन्हु ने जिस आज़ीज़ और एकांश का अपनी ज़िंदगी में इजहार किया, वह एक इंसान की ज़िंदगी का एक बहुत बड़ी मिसाल है। हज़रत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अन्हु ने अपनी ज़िंदगी दीन की खिदमत अवाम उन नास को रोह हिदायत दिखाने में सिर्फ कि नाज़रीन दिखाने में सार्फ की। नाज़रीन मोहतरम, आज के इस वाक़या भी इसी अज़ीम शख्सियत के बारे में है। यह बयान किया जाता है कि ताजुल औलिया शहंशाह नागपुर बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अन्हु ने अपने डेरे पर इमली के दरख्त के नीचे बैठे हुए थे। मोहतरम नाज़रीन, बयान किया जाता है कि एक दिन हज़रत ताजुल औलिया शहंशाह नागपुर हज़रत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अन्हु ने डेरे पर इमली के दरख्त के नीचे बैठे हुए थे। चारों तरफ अकीदतमंदों और हाजतमंदों की बहुत भीड़ लगी हुई थी। इतने में एक ऐसे शख्स मिठाई और फूलों का हार लिए आप सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अन्हु की खिदमत में अदसाकार हुआ। बाबा साहब ने उसे देखकर फरमाया, मियाँ क्यों आए हो? हमको पहचानते हो? हम ही तो वहाँ हाजिर थे जब बड़े साहब ने बहाली का हुक्म दिया था। हज़रत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अन्हु ने अल्फाज सुनकर वह शख्स दौड़कर आपके कदमों में लिपट गया। बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अन्हु के अकीदतमंदों ने उसे उठाया और तसल्ली देकर अलग किया। दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि उस शख्स को मुलाजमत से अलग कर दिया गया है। अजमेर शरीफ चला गया और वहाँ ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अन्हु के दरबार में अर्जियाँ देता रहा। इस तरह कोई दिन गुजर गए। कई बुजुर्ग हज़रत ख्वाजा ख्वाजगा अली बे कस्सा शहंशाह हिंद अताए रसूल सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अन्हु के साथ जमा है। उनमें हुजूर बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अन्हु भी है। ने फरमाया, चला जा। अपनी मुलाजमत पर बहाल किया गया। चुनांचे जब मैं अपने घर पहुंचा तो मुझे बहाली का खेत मिला और मुझे फिर मुलाजमत पर बुला लिया गया। यह सब बाबा ताजुद्दीन सरकार के तुफैल से ही हुआ है, इसलिए मैं बाबा साहब की दीदार करने यहाँ हाजिर हुआ। नहीं जानता था कि हुजूर बाबा साहब सरकार रहमतुल्लाहि ताला अन्हु सब कुछ पहले से ही जानते हैं। नाज़रीन मोहतरम, बिल्कुल इसी तरह बयान किया जाता है कि एक बार बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अन्हु पर दराज से बाहर तशरीफ़ ले गए। गर्मियों का मौसम था, तरफ धूप ही धूप का आलम था। सूरज आग बरसा रहा था, गोया दाना जो ज़मीन पर गिरता भुन जाता। सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अन्हु जिनके हमराह बहुत सारे मुरीद थे, वो
سوستانے کی غرض سے ایک درخت کے نیچے کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد اسی درخت کے نیچے آرام کرنے کی غرض سے بیٹھ گئے۔ تمام تر مرید اور عقیدت مند بھی ایک گھیرا بنا کر اب کے آپس بیٹھ گئے۔ تبھی سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ لگ گئی۔ چند مریدین اٹھے اور ادھر ادھر گھومنے لگے، شاید انہیں بھوک لگ رہی تھی۔ وہ تھوڑا ہی فاصلے پر انہوں نے دیکھا ویران علاقے میں ایک کھیت ہے۔ بڑے حیران ہوئے کہ اس ویرانی میں کھیت کس نے اگایا۔ اب ان لوگوں نے بھوک تو پہلے سے لگی ہوئی تھی اور انہیں دیکھ لیا تو بھوک میں اور اضافہ ہو گیا۔ حفاظت کے لیے بھی اس کھیت میں کوئی بھی نہیں تھا۔ یہ لوگ آگے بڑھ کر مریدین کھیت میں چلے گئے۔ دیکھا تو یہ خربوز کا کھیت تھا۔ انہوں نے بہت زوروں کی بھوک لگی تھی اور بھوک کے ہاتھوں کی مجبور ہو کر کھیت میں سے چند خربوز جو وہاں پر موجود تھے انہوں نے اکھاڑ لیا اور ایک طرف ہو کر کھانے لگے۔ جیسے ہی خربوز کو توڑا، خون کا ایک فوارہ ابل پڑا۔ فوراً اس کو دور پھینک دیتا۔ جو خربوزہ بھی توڑتے، کسی میں گلاج، کسی میں خون اور کسی میں مٹی برآمد ہوتے۔ سرور تازی نام کا بابا تاج رحمت اللہ تعالیٰ عنہ کا مرید تھا۔ اسی مرید نے پھر جا کر کھیت کی دوسری جانب میں ایک خربوز توڑا اور اس کو لا کر جیسے ہی کاٹا تو اس میں سے مٹی نکلنے لگی۔ اس نے مٹی کو صاف کیا اور خربوز کی ایک قسط کو جب منہ میں ڈالا تو حالت اس کی غیر ہو گئی۔ زمین پر لوٹنے باٹنے لگا۔ دفن دور سے ایک عجیب و غریب ہی ہیبت والی بوڑھی عورت نظر آئی جس کے ایک ہاتھ میں مٹکا تھا جبکہ دوسرے ہاتھ میں پیالہ۔ چہرہ بالکل سفید جیسے چونا ہو، باقی کا جسم سوکھی مائل تھی۔ مریدین نے سرور تاجی کو کندھوں پر اٹھایا اور واپس کو بھاگنے لگے۔ دوسری جانب جناب سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ عنہ نے لیٹے ہوئے اچانک آنکھ کھولی اور فرمایا، غیروں کے کھیت میں گئے، اب بابا کی یاد آ گئی، لاؤ کدھر ہے؟ سرور مرید نے عرض کیا، حضور شکر بھائی تو چاند مریدین کے ساتھ باہر گئے ہوئے ہیں، حضور ماجرا کیا ہے؟ بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خود پوچھ لینا اس سے۔ اتنے میں مریدین سرور تاجی کو کندھے پر بٹھا باباج سرکار تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہوئے اور سارا ماجرا ان کے سامنے سنا دیا۔ سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جانتے ہیں؟ اس کے بعد بابا سرکار نے تاجی کو اپنے ہاتھ پہ دم کر کے پانی پلایا تو اس کی حالت پھر سے بہتر ہو گئی، مطلب حالت نارمل ہو گئی۔ سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے لوگو، ذرا دھیان رکھا کرو، وہ کھیت جناتوں کے کھیت تھے، خدا کا شکر ادا کرو کہ جان سے بچ گئے اور وہاں سے نکل آئے، ورنہ وہ جنات تمہیں نہیں چھوڑتے۔ یہ تو اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں وہاں سے بچا لیا۔ وہ مریدین اب جا کر شکر ادا کرنے لگے اور سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے انہوں نے اس عمل سے توبہ بھی کی۔ واللہ عالم بالصواب۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ عنہ کی، جن کے مرید کو جنات بھی کچھ نہ کر پائے۔ جنات کی کھائی ہوئی مٹی جب اس نے چکھ لی تھی تو اس کا پیٹ دکھنے لگا تھا، لوٹ پوٹ لگنے لگا تھا، لیکن سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ عنہ کے دم کیے ہوئے پانی سے ہی اسے شفا حاصل ہو گئی، کیونکہ اللہ کے ولیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ شرف بخشا ہے اور یہ طاقت بخشی ہے کہ ان کے پاس اس لاعلاج مرض کی بھی دوا مل جاتی ہے۔ اس کی دوا ڈاکٹر اور حکیم بھی نہیں دے پاتے۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک راہ پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت مبارک پر عمل کرنے کی
तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन मोहतरम, ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसे तमाम इंसानों तक ज़रूर पहुंचाएं। फिर हाजिर होते हैं आपके लिए और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।